फातिमा शिराजी होममेड प्रोडक्ट इस्तेमाल करने से 1 मंथ में 10 kg तक आप अपना वजन कम कर सकते हैं। सबसे कम दाम में वेट लॉस का तरीका हमारे यहाँ मौजूद है, वो भी नो साइड इफेक्ट, नो डाइट, नो एक्सरसाइज के साथ। आज ही कांटेक्ट करें फातिमा शिराजी होममेड प्रोडक्ट से और अपने आप को खूबसूरत बनाएं। फातिमा शिराजी होममेड प्रोडक्ट, गोल्डन हेड्स कॉलोनी, पिलर नंबर 213, राजेंद्र नगर, हैदराबाद 8142877440। मुल्क में पकवान गैस की कीमत में हफ्ते को 50 रुपए फी सिलेंडर का इजाफा हुआ। ये 2 महीने में दूसरा इजाफा है। इस महीने के शुरू में कमर्शियल LPG सिलेंडर की कीमत में 1102 रुपए 50 पैसे का इजाफा हुआ था। 14 किलोग्राम बगैर सब्सिडी वाला पकवान गैस सिलेंडर, जिसे LPG सिलेंडर भी कहा जाता है, उसकी कीमत अब दिल्ली में 999 रुपए 50 पैसे हो गई। घरेलू LPG की कीमतों में आखिरी इजाफा 22 मार्च को हुआ था। इस वक्त भी कीमत में 50 रुपए का इजाफा किया गया था। अप्रैल के में इस सिलेंडर की कीमत में कोई इजाफा नहीं किया गया था। मरकजी महकमे दाखिला ने बीजेपी के रुकन पार्लियामेंट डी अरविंद को रजाकाराना तौर पर सुबुकदोशी हासिल करने वाले ब्लैक कैट कमांडोज और BSF जवानों के अलावा 4 मार्शल्स के साथ खुसूसी सिक्योरिटी फराहम की है, जिनके अखराजात बीजेपी के रुकन पार्लियामेंट बर्दाश्त करेंगे। डी अरविंद ने मरकजी वजीर दाखिला अमित शाह से शिकायत की थी कि वो जब भी अपने हल्के लोकसभा निजामाबाद का दौरा कर रहे हैं, TRS की जानिब से रुकावटें पैदा की जा रही, उनके साथ बहस व तकरार करने के अलावा झगड़े किए जा रहे, उन पर हमला करने की कोशिश की जा रही। उनकी दरख्वास्त पर मरकजी महकमे दाखिला ने उन्हें ये सिक्योरिटी फराहम की। हल्के लोकसभा निजामाबाद में बीजेपी और TRS के दरमियान तनाव भरा हुआ माहौल पाया जा रहा। हालत कशीदा है, जिसके तनाजुर में मरकजी महकमे दाखिला ने डी अरविंद को ये सिक्योरिटी फराहम की है। डी अरविंद ने मरकज से शिकायत की थी कि तेलंगाना की पुलिस उन्हें मुनासिब सिक्योरिटी फराहम नहीं कर रही। निजामाबाद पुलिस के खिलाफ पार्लियामेंट की तहरीक मुराद कमेटी से भी डी अरविंद ने शिकायत की है। सरकारी तौर पर उन्हें सिक्योरिटी फराहमी के मामले में ताखिर होने के सबब अमित शाह ऑफिस के मशवरे पर अरविंद ने VRS हासिल करने वाले ब्लैक कैट कमांडोज और BSF जवानों के साथ 4 मार्शल्स की खिदमत अपनी सिक्योरिटी के लिए हासिल की है। TRS के कारगुजार सदर के तारक रामाराव ने ट्वीट करते हुए एक बार फिर वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी की ज़ेर क़यादत मरकज की बीजेपी हुकूमत को शदीद तनकीद का निशाना बनाया और इल्ज़ाम आयद किया कि मोदी की हुकूमत ने मुल्क की मईशत को तबाह कर दिया, जिसके सबब मुल्क में 45 साल में से ज्यादा बेरोजगार बढ़ गए हैं और 30 साल में अफरात ज़र की शरह सबसे ज्यादा है। दुनिया भर में LPG की सबसे ज्यादा कीमत हिंदुस्तान में है। मुल्क का इंतजामिया ठप हो गया है और मुल्क का ढांचा तबाह हो गया है। शहर में एक बार फिर गर्मी की लहर पैदा हो सकती है, जबकि महकमे मौसमियात ने पेश कयासी की है कि हफ्ते से दर्जे हरारत में इजाफा होगा। गुज़िश्ता 2 दिन से दर्जे हरारत में कदर कमी रही थी। महकमे मौसमियात ने पेश कयासी की है कि शहर में एक बार फिर दर्जे हरारत 41 से 45 डिग्री के आसपास रिकॉर्ड किया जा सकता है। महकमे ने ऑरेंज अलर्ट जारी किया है और कहा कि 9 मई तक मौसम गर्मा रह सकता है। दर्जे हरारत 41-45 के दरमियान दर्ज होगा। ताहम शहर के कुछ हिस्सों में हल्की बारिश का गर्ज चमक का भी इम्कान है। इलावा से आदिलाबाद, कुमरम भीम, आसिफाबाद, मंचरियाल और निर्मल अजला में गर्मी शदीद होगी और दर्जे हरारत मामूल से ज्यादा दर्ज होगा। इन अजला के लिए महकमे ने रेड अलर्ट जारी किया है। तेलंगाना में 5 ta 9 मई कुछ मुकामात पर हल्की से औसतन बारिश की पेशकयासी भी की गई है। शहर हैदराबाद की गोशा महल हल्के मंगलहाट डिवीजन धूलपेट जाली हनुमान मंदिर के पास नाले का पानी सड़क पर बह रहा, जिसकी वजह से आने जाने वाले राहगीरों को मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा और उन पर गंदे पानी के छींटे भी उछल रहे हैं और इलाके में बदबू फैल रही है, जिस पर मुकामी लोगों ने इस मसले को हल करने का मुतालबा किया है।
حج کمیٹی آف انڈیا نے حج 2022 کے لیے پہلی قسط کی رقم جمع کرنے کی آخری تاریخ بڑھا کر 10 مئی تک کر دی ہے۔ یہ اطلاع دہلی اسٹیٹ حج کمیٹی آف انڈیا کے CEO محمد یعقوب نے دی۔ انہوں نے ایک سرکولر میں بتایا کہ حج 2022 کے منتخب عازمین کے لیے اپنے ضروری دستاویزات، پاسپورٹ اور 81,000 روپے کی پہلی قسط جمع کرنے کی آخری تاریخ 6 مئی تھی۔ اب حج کمیٹی آف انڈیا سے جاری سرکولر 16 کے مطابق اب 10 مئی 2022 تک بڑھا دی گئی ہے۔ تمام عازمین حج اسٹیٹ بینک آف انڈیا یا یونین بینک آف انڈیا میں رقم جمع کروا کر اس کی کاپی متعلقہ اسٹیٹ حج کمیٹی کے آفس میں اپنے پورے دستاویزات کے ساتھ صبح 10 بجے سے شام 4 بجے تک جمع کروا سکتے ہیں۔ کانگریس قائد راہل گاندھی کے دورے تلنگانہ پر کانگریس اور TRS کے درمیان ٹویٹر پر لفظی جنگ جاری ہے۔ دورے کی مخالفت میں KT اور کویتا کے ٹویٹ کا صدر پردیش کانگریس ریونت ریڈی نے جواب دیا۔ تینوں قائدین ٹویٹر پر کافی سرگرم دکھائی دیے۔ KTR اور کویتا نے کسانوں کے حق میں کانگریس کی پالیسی اور تلنگانہ میں دورے کے مقاصد کے بارے میں سوالات کیے۔ ریونت ریڈی نے بھی دونوں قائدین کو کرارا جواب دیتے ہوئے مرکزی حکومت کے ساتھ خفیہ مفاہمت اور تلنگانہ میں کسانوں کے مسائل کا ذکر کیا۔ کویتا نے ٹویٹر پر لکھا کہ ملک میں کسی بھی ریاست میں اس قدر فلاحی اسکیمات پر عمل آوری نہیں جس قدر تلنگانہ میں ہے۔ اس حقیقت کو جاننے کے لیے راہل گاندھی کا تلنگانہ میں خیر مقدم ہے۔ کویتا نے راہل گاندھی سے سوال کیا کہ پارلیمنٹ میں تلنگانہ کے مسائل پر کتنی مرتبہ آواز اٹھائی گئی، تلنگانہ کے جائز حقوق کے لیے پارلیمنٹ میں کانگریس نے کب آواز اٹھائی تھی۔ ریونت ریڈی نے اس کا جواب دیتے ہوئے کہا کہ معلومات کے بغیر سوال کرنا ٹھیک نہیں۔ ریونت ریڈی نے کہا کہ جس وقت پارلیمنٹ میں مخالف کسان قانون سازی کی گئی اس وقت TRS نے تائید کی۔ ریونت ریڈی نے کسانوں سے دھان کی خریدی کے مسئلے پر KCR حکومت کے موقف کو تنقید کا نشانہ بنایا۔ KTR نے ٹویٹر پر لکھا کہ TRS حکومت کسانوں کی بھلائی کے اقدامات میں دوسری ریاستوں سے آگے ہے۔ کانگریس زیر اقتدار ریاستوں میں کسانوں کی بھلائی کو نظر انداز کرنے کی شکایت کی۔ انہوں نے راہل گاندھی کو تلنگانہ حکومت کی اسکیمات کا جائزہ لینے کا مشورہ دیا، جس کے جواب میں ریونت ریڈی نے کہا کہ آپ کی حکومت کے اس معاملے کا جائزہ لیا جائے۔ پہناوا ہی ہر کسی کی الگ پہچان ہوتی ہے۔ الگ پہچان کے لیے نورانی لباس لے کر آئے ہیں۔ کرتا پیجامہ، پٹھانی سوٹس، صدری، شیروانی، عربی توپ، بچے، بڑے اور 0 سائز کی سب سے بڑی رینج مناسب ترین قیمتوں پر۔ شادی بیاہ ہو کہ عید تہوار، دولہا ہو کے باراتی، کپڑوں کی معیاری اور انتہائی سستے انتخاب کا مرکز۔ اعتماد سے ہی تو بنتا ہے مضبوط رشتہ۔ یوں ہی آپ نے اعتماد کیا برسا برس ہم پر۔ نورانی لباس لاکھوں مطمئن کسٹمرز کو اعلیٰ ترین کلوتھنگ فراہم کراتے آ رہے ہیں۔ ہر طرح کی سلائی کے لیے بااعتماد نام، ہر کسی کا پسندیدہ شو روم۔ نورانی لباس، a complete main store، ٹولی چوکی، آصف نگر، پوڈیم مال، ملک پیٹ اینڈ اورنگ آباد۔ اگر آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو یہاں پر ریڈ کلر کا سبسکرائب بٹن دکھ رہا ہے، اسے کلک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کو بھی کلک کیجیے جس سے آپ کو تازہ اپڈیٹ ملتی رہے۔ اسی کے ساتھ KBN نیوز کا مارننگ خبرنامہ اختتام کو پہنچتا ہے۔ اللہ حافظ۔